बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी करیم सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला क़यामत के दिन दोज़ख के सबसे कम अज़ाब पाने वाले से पूछेगा, यानी अबू तालिब से, अगर तुम्हें रोहे ज़मीन की सारी चीज़ें मयस्सर हों तो क्या तुम उनको फ़िदिये में इस अज़ाब से निजात पाने के लिए दे दोगे? वो कहेगा कि हाँ। अल्लाह ताला फरमाएगा कि मैंने तुमसे इससे भी सहल चीज़ का उस वक़्त मुतालबा किया था जब तुम आदम अलैहिस्सलाम की पीठ में थे कि मेरे साथ किसी को शरीक ना करना, लेकिन तुमने तौहीद का इनकार किया और ना माना, आखिर शिरक ही किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुछ लोग दोज़ख से शफ़ाअत के ज़रिए इस तरह निकलेंगे गोया के सरीर हों। हमाद कहते हैं कि मैंने उमर बिन दनार से पूछा कि सरीर क्या चीज़ है? उन्होंने कहा कि इससे मुराद छोटी कैकड़ियाँ हैं। और हुआ ये था कि आखिरी उम्र में उमर बिन दनार के दांत गिर गए थे। वो कहते हैं कि मैंने उमर बिन दनार से कहा, ए अबू मोहम्मद, ये उमर बिन दनार की कुनियत है, क्या आपने जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु अन्हुमा से ये सुना है? उन्होंने बयान किया कि हाँ, मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना। आपने फरमाया कि जहन्नम से शफ़ाअत के ज़रिए लोग निकलेंगे। उन्होंने कहा, हाँ बेशक सुना है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक जमात जहन्नम से निकलेगी, उसके बाद कि जहन्नम की आग ने उनको जला डाला होगा और फिर वो जन्नत में दाखिल होंगे। अहले जन्नत उनको जहन्नम जीन के नाम से याद करेंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब अहले जन्नत जन्नत में और अहले जहन्नम जहन्नम में दाखिल हो चुकेंगे तो अल्लाह ताला फरमाएगा कि जिसके दिल में राई के दाने के बराबर भी ईमान हो तो उसे दोज़ख से निकाल लो। सुबहान अल्लाहि अज़्ज़ व जल। उस वक़्त ऐसे लोग निकाले जाएंगे और वो उस वक़्त जल कर कोयले की तरह हो गए होंगे। उसके बाद इन्हें नहरे हिजात ज़िंदगी बख्शिश दरिया में डाला जाएगा। उस वक़्त वो इस तरह तरोताज़ा और शगुफ्ता हो जाएंगे जिस तरह सैलाब की जगह पर कूड़े करड़ का दाना उसी रात या दिन में उग आता है, या रावी ने कहा हमील सील की बजाय हमीयतल सील कहा है, यानी जहाँ सैलाब का ज़ोर हो। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुमने देखा नहीं कि इस दाने से जर्द रंग का लिपटा हुआ बारौनक पौधा उग आता है? मैंने नमान बिन बशीर रज़ियल्लाहु अन्हु से सुना, कहा कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के दिन अज़ाब के एतबार से सबसे कम वो शख्स होगा जिसके दोनों कदमों के नीचे आग का अंगारा रखा जाएगा। अस्तगफिरुल्लाह। और उसकी वजह से उसका दिमाग खो रहा होगा। अस्तगफिरुल्लाह। मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के दिन दोज़खियों में अज़ाब के एतबार से सबसे हल्का अज़ाब पाने वाला वो शख्स होगा जिसके दोनों पैरों के नीचे दो अंगारे रख दिए जाएंगे। अस्तगफिरुल्लाह। जिनकी वजह से उनका दिमाग खो रहा होगा जिस तरह हांडी और कतीली जोश खाती है। अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आपके चाचा अबू तालिब का जिक्र किया गया था तो आपने फरमाया, मुमकिन है क़यामत के दिन मेरी शफ़ाअत उनके काम आ जाए और इन्हें जहन्नम में टुकड़ों तक रखा जाएगा जिससे उनका बेजा खोलता रहेगा। अस्तगफिरुल्लाह।
رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ قیامت کے دن لوگوں کو جمع کرے گا، اس وقت لوگ کہیں گے کہ اگر ہم اپنے رب کے حضور میں کسی کی شفاعت لے جائیں تو نفع بخش ثابت ہو سکتی ہے، ممکن ہے ہم اپنی اس حالت سے نجات پا جائیں۔ چنانچہ لوگ حضرت آدم علیہ السلام کے پاس آئیں گے اور عرض کریں گے آپ ہی وہ بزرگ نبی ہیں جنہیں اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے ہاتھ سے بنایا اور آپ کے اندر اپنی چھپائی ہوئی روح پھونکی اور فرشتوں کو حکم دیا تھا تو انہوں نے آپ کو سجدہ کیا، آپ ہمارے رب کے حضور میں ہماری شفاعت کر دیں۔ وہ کہیں گے کہ میں تو اس لائق نہیں ہوں، پھر وہ اپنی لغزشیں یاد کریں گے اور کہیں گے کہ نوح کے پاس جاؤ، وہ سب سے پہلے رسول ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے بھیجا۔ لوگ حضرت نوح علیہ السلام کے پاس آئیں گے لیکن وہ بھی یہی جواب دیں گے کہ میں اس لائق نہیں ہوں۔ وہ اپنی لغزش کا ذکر کریں گے اور کہیں گے کہ تم ابراہیم کے پاس جاؤ جنہیں اللہ تعالیٰ نے اپنا خلیل بنایا تھا۔ لوگ ان کے پاس آئیں گے لیکن یہ بھی یہی کہیں گے کہ میں اس لائق نہیں ہوں، اپنی خطا کا ذکر کریں گے اور کہیں گے کہ تم لوگ موسیٰ کے پاس جاؤ جن سے اللہ تعالیٰ نے کلام کیا تھا۔ لوگ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس جائیں گے لیکن وہ بھی یہی جواب دیں گے کہ میں اس لائق نہیں ہوں، اپنی خطا کا ذکر کریں گے اور کہیں گے کہ عیسیٰ کے پاس جاؤ۔ لوگ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس آئیں گے لیکن یہ بھی کہیں گے کہ میں اس لائق نہیں ہوں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاؤ کیونکہ ان کے تمام اگلے پچھلے گناہ معاف کر دیے گئے ہیں۔ چنانچہ لوگ میرے پاس آئیں گے، اس وقت میں اپنے رب سے شفاعت کی اجازت چاہوں گا اور سجدے میں گر جاؤں گا۔ اللہ تعالیٰ جتنی دیر تک چاہے گا مجھے سجدے میں رہنے دے گا۔ پھر کہا جائے گا کہ اپنا سر اٹھا لو، مانگو دیا جائے گا، کہو سنا جائے گا، شفاعت کرو شفاعت قبول کی جائے گی۔ میں اپنے رب کی اس وقت ایسی حمد بیان کروں گا کہ جو اللہ تعالیٰ مجھے سکھائے گا۔ پھر شفاعت کروں گا اور میرے لیے حد مقررہ کر دی جائے گی اور میں لوگوں کو جہنم سے نکال کر جنت میں داخل کر دوں گا اور اسی طرح سجدے میں گر جاؤں گا۔ تیسری یا چوتھی مرتبہ جہنم میں صرف وہی لوگ باقی رہ جائیں گے جنہیں قرآن نے روکا ہے، یعنی جن کے جہنم میں ہمیشہ رہنے کا ذکر قرآن میں صراحت کے ساتھ ہے۔ قتادہ رحمہ اللہ اس موقع پر کہا کرتے تھے کہ اس سے وہ لوگ مراد ہیں جن پر جہنم میں ہمیشہ رہنا واجب ہو گیا ہے۔ استغفر اللہ، سبحان اللہ عز وجل۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو جہنم کی آگ سے محفوظ فرمائے اور جنت الفردوس میں اعلیٰ تو اعلیٰ مقام میں رکھے۔ اللہ پاک ہم سب کو صحت و تندرستی عطا فرمائے۔ کو پڑھنے میں غلطی کوتاہی ہو گئی ہو اللہ پاک معاف فرمائے۔ صدقہ جاریہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کیجیے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔